Fehdi İbrahim'i. हमारे अहद से तकरीबन 4000 साल पहले मसीह सैयदना खलील रब जलील से महवे इल्तिजा है। जद्दुल अंबिया सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी, ऐ हमारे रब और भेज इनमें एक रसूल इन्हीं में से कि इन पर तेरी आयतें तिलावत फरमाए और इन्हें तेरी किताब और पुख्ता इल्म सिखाए और इन्हें खूब सुथरा फरमा दे, बेशक बेशक तू ही गालिब हिकमत वाला है। मुहिब अपने हबीब रब से उसके महबूब की आमद की दरख्वास्त कर रहे हैं। सारा का सारा मामला मोहब्बत का है, कैसे टाला जा सकता है? अल्लाह रब्बुल इज्जत से कबूलियत की नबी मिलती है और आमद महबूब की ईद का इंतजार शुरू हो जाता है। आमद की बशारत अरब के बयाबान से निकलकर मिस्र बाबुल के महलात और गुलिस्तान तक जा पहुंची। अहद मूसवी हमारे अहद से तकरीबन 3300 साल कबल यानी 1272 कबल मसीह। इंसानी फितरत है, भूल जाता है, इंतजार करते करते थक जाता है। हजरत इब्राहिम ने मुजदे ईद सुनाया था, उसे 700 साल से ज्यादा का अरसा गुजर चुका। जरूरत थी कि आमद महबूब की फिर से धुएं मचाई जाए और एक दिन सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम से फरमाते हैं, और मर्द खुदा मूसा ने जो दुआए खैर देकर अपनी वफात से कबल बनी इसराइल को बरकत दी वो ये है, और उसने कहा खुदाबंद सीना से आया और शेर से उन पर आश्कार हुआ और कोहे फारान से जलवगर हुआ और लाखों कुर्सियों में से आया। उसके दाहिने हाथ पर उन लोगों के लिए आतिशी शरीयत थी, वो बेशक कौमों से मोहब्बत रखता है, उसके सब मुकद्दस लोग तेरे हाथ में हैं, एक एक तेरी बात से मुस्तफीज होगा। सैयदना करीमुल्लाह अपनी कौम से हबीबुल्लाह की आमद की नवीद देते हैं और फिर इंतजार शुरू हो जाता है। इस्माइल के बाबा सैयदना इब्राहिम की नवा सैयदना मूसा की सदा पूरी कायनात का मुद्दा आते ही होंगे, जिनके लिए कायनात को तख्लीक किया गया था। किस किस खित्ते में उनकी आमद की नवीद न दी गई। हिंदुस्तान 900 साल कबल मसीह, आज से तकरीबन 3000 साल पहले अहमद ने अपने रब से तो हिकमत शरीयत को हासिल किया। मैं सूरज की तरह रोशन हो रहा हूं, मैं यानी रशी वस्ता कनूं। इस बशारत को देखते वक्त आफताब रिसालत के नूर से मुनव्वर हो रहा हूं। वेद में दुआए खलील की कबूलियत की नवीद सुनाई गई और उनकी आमद के चर्चे हिंदुस्तान से ईरान जा पहुंचे। ईरान जरखुश हमारे अहद से तकरीबन 2600 साल पहले यानी 618 कबल मसीह, जब लोग और किस्म के काम करेंगे तो अरब में एक मर्द पैदा होगा। अरब के उस मर्द के पैरोकारों के हाथों तख्त ताज और दूसरे मजाहिब खत्म हो जाएंगे। वो देखेंगे कि वो खानों और आतिशकदों के बजाय इबादत का मकान इब्राहिम का बनाया हुआ होगा। वो तमाम आलम के लिए रहमत होगा, वो कायद खुशगुफ्तार होगा और उसका पैगाम और जो कुछ वो कहेगा वो तजादात से पाक होगा।
اور یہاں بھی ایک غلغلہ اٹھا کہ وہ آتے ہیں, بس آنے ہی والے ہیں. اور یہ ذکر خیر چمکتی دمکتی دوپہر کی طرح ایک بار پھر ہندوستان, پھر سری لنکا اور چین تک جا پہنچا. ہمارے عہد سے تقریباً 2575 سال پہلے, یعنی 563 قبل مسیح, بستر پر بیٹھ کر بدھ نے آنند کو بلایا اور اس کو ایک طویل نصیحت فرمائی. آنند نے اپنے آنسوؤں کو ضبط کر کے پوچھا کہ جب آپ وفات پا جائیں گے تو ہمیں کون تعلیم دے گا؟ اس پر بدھ نے فرمایا, اس دنیا میں صرف میں ہی بدھ ہو کر نہیں آیا اور نہ ہی میں آخری بدھ ہوں. وقت مقرر پر آخری بدھ آئے گا, وہ صاحب حکمت, اسرار کائنات کا عالم, انسانوں کا بے نظیر حالی اور معلم اخلاق, پاکیزہ زندگی والا ہوگا. اس کے شاگرد ہزاروں میں ہوں. اور یہاں بھی اس بہار کا انتظار شروع ہو گیا کہ وہ آئے اور رہ گزار لالہ زار بننے لگے. اور ہمارے عہد سے 2100 سال پہلے ان کی آمد کا ترانہ ہندوستان, سری لنکا اور چین سے ہوتا ہوا فلسطین جا پہنچا. عہد عیسوی, اور سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا, مگر جب تسلی دہندہ آئے گا جس کو میں اپنے باپ کی طرف سے تمہارے پاس بھیجوں گا, یعنی سچائی کی روح جو باپ سے صادر ہوتی ہے, اور وہ جب آئے گا تو میری گواہی دے گا. وقت گزرتا رہا, خدا کے نمائندے خدا کا پیغام سناتے, ان کی آمد کے گیت گاتے دنیا سے رخصت ہو چکے تھے. وقت کے ساتھ لوگ سچائی سے رشتہ توڑتے گئے اور انسان انسانیت سے منہ موڑتے گئے, یہاں تک کہ خدا کا دیا ہوا حکم ایک ایک چھوڑتے گئے. زمین خون ناحق اپنے دامن میں سموتے سسک رہی تھی. چاروں جانب ظلم و ستم کی آگ دہک رہی تھی اور انسانیت کسی بے سہارا بچے کی طرح بھلک رہی تھی. ظلم بڑھا اور بڑھا اور بڑھتا ہی چلا گیا. شب کتنی ہی تاریخ اور طویل کیوں نہ ہو, اس کا نصیب سحر ضرور سحر ضرور. عہد عیسوی کو 571 سال گزر چکے ہیں. موسم بہار ہے. ربیع الاول کا آغاز ہو چکا ہے. اپریل کی 22 تاریخ اور 571 عیسوی چل رہا ہے. جس سرزمین پر سیدنا خلیل نے رب جلیل سے دعا مانگی, کسے خبر کے جہاں دعا مانگی گئی, تقریباً 2800 سال بعد اسی مقام پر دعا نے پورا ہونا ہے.
شک اللہ نے مسلمانوں پر بڑا احسان فرمایا کہ ان میں انہی میں سے عظمت والا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھیجا جو ان پر اس کی آیتیں پڑھتا اور انہیں پاک کرتا اور انہیں کتاب و حکمت کی کلی تعلیم دیتا ہے، اگرچہ وہ لوگ اس سے پہلے کھلی گمراہی میں تھے۔ محبوب رب ذوالجلال شاہ خوش خصال سیدنا آمنہ ہلال بن کر دنیا میں جلوہ گر ہو چکے اور پھر اجالا ہوا اور ہوتا ہی چلا گیا۔ My